रिंकी चिड़िया अपने घोंसले में दिए हुए अंडों के पास बैठी थी। वो अंडों का बड़े अच्छे से ध्यान रखती थी। उसे इंतजार था कि कब अंडों में से बच्चे बाहर आएंगे और वो उन्हें प्यार करेगी। जंगल का मौसम काफी तेजी से बदल रहा था। चारों ओर हवा का तूफान जंगल को घेरे हुए था। रिंकी चिड़िया इसी दुआ में लगी हुई थी कि कब ये तूफान खत्म हो। वो अपने अंडों पर मजबूती से पकड़ बनाकर बैठी थी। कुछ ही देर में तूफान पूरी तरह से खत्म हो गया, पर रिंकी चिड़िया जब अपने अंडों से हटी तो उसने देखा कि ज्यादा दब जाने की वजह से एक अंडे में दरार आ गई थी। ये देखकर रिंकी चिड़िया घबरा गई। हाय अल्लाह, लगता है मैंने अंडों पर कुछ ज्यादा ही दबाव डाल दिया है। अब अल्लाह ही मेरे बच्चों की हिफाजत कर सकते हैं। रिंकी चिड़िया ने हिम्मत ना हारते हुए उस अंडे का भी बाकी अंडों की तरह ध्यान रखा और कुछ ही हफ्तों में अंडों से छोटे छोटे बच्चे बाहर आ गए। पर जख्मी अंडे में से जो बच्चा निकला था वो अंधा था। ये देखकर रिंकी चिड़िया रोने लगी। शायद अल्लाह को यही मंजूर था, पर मुझे इस बात की खुशी है कि कम से कम मेरा बच्चा जिंदा बच गया। सभी बच्चे उड़ना सीख रहे थे, पर अंधा बच्चा अपने घोंसले में ही बैठा रहता। रिंकी चिड़िया उसके लिए खाना लेकर आती और उसकी चोंच में दे देती। अंधे बच्चे को उड़ने का दिल करता, पर वो सिर्फ घोंसले में बैठा अपने पंख फड़फड़ाता रहता। हर रोज की तरह आज भी रिंकी चिड़िया उसके लिए खाना लाई थी। तभी अंधा बच्चा खाना खाने से मना कर देता है। माँ, मुझे भूख नहीं है, मैं उड़ना चाहता हूँ। इस घोंसले में बैठे बैठे मैं तंग आ गया हूँ। मेरे बच्चे, तुम्हें उड़ता हुआ देख मुझे भी बहुत खुशी होगी, लेकिन ये तुम्हारे लिए काफी खतरनाक है। इस जंगल की नोकीली शाखों से तुम जख्मी हो सकते हो। तुम्हें इसी घोंसले में अपनी पूरी जिंदगी गुजारनी होगी। ये सुनकर वो उदास बैठ गया। उसे दिल ही दिल में लग रहा था कि काश वो अंडे में ही मर जाता। ये जिंदगी अब उसे बोझ लगने लगी थी। एक दिन जब रिंकी चिड़िया खाना ढूंढने निकली तो अंधे बच्चे के दिल में ख्याल आया, मेरे लिए मेरे खानदान को कितनी तकलीफ उठानी पड़ती है। मैं अपने खानदान के लिए परेशानी का बाइस बनता जा रहा हूँ। मुझे फौरन ही उनसे दूर हो जाना चाहिए। वो पूरी तेजी से अपने पंख फड़फड़ाने लगा। उसने उड़ना शुरू किया, पर उसे नहीं पता था कि वो किस तरफ जा रहा है। वो वहां से उड़ता हुआ कहीं दूर निकल गया। जब उसके जिस्म की सारी ताकत खत्म हुई तो वो जमीन पर आ गिरा, जिससे उसके जिस्म पर जख्म हो गए। आहिस्ता आहिस्ता उसका खून जमीन पर बहने लगा। कुछ देर तक वो वहीं जमीन पर तड़पता रहा। तभी वहां पर एक जहरीला सांप आ जाता है। सांप उसे डराने की कोशिश करता है, लेकिन सांप ये देखकर हैरान हो गया कि इतना डराने के बाद भी वो भागने की कोशिश क्यों नहीं कर रहा। कुछ देर के बाद जब सांप को मालूम हुआ कि बच्चा तो अंधा है, ये देखकर सांप का दिल नरम हो गया। क्या तुम सुन भी नहीं सकते? मैं सुन सकता हूँ, बोलिए, मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ? तो मेरी आवाज से तुम्हें खतरे का अंदाजा तो हो गया होगा, फिर तुम अपनी जान बचाकर क्यों नहीं भागे? मुझे पता चल गया था कि कोई मेरा शिकार करने आया है और मैं चाहता भी यही हूँ, और अंधा बच्चा किसी काम का नहीं। मैंने सोचा कि मैं किसी का खाना ही बन जाऊं। क्या तुम्हारा ख्याल रखने वाला कोई नहीं है? जवाब में अंधा बच्चा सारी बात बताता है कि वो कैसे अपने खानदान के लिए बोझ बनने लगा था। सांप पूरी बात सुनकर उसे समझाता है कि उसे ऐसे नहीं करना चाहिए। उसे अपने खानदान के पास फिर से लौट जाना चाहिए। बच्चे को अपनी गलती का एहसास होता है और वो सांप से कहता है,
مجھے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے۔ میں پھر سے اپنے خاندان کے پاس چلا جاؤں گا، پر مجھے پتہ نہیں ہے کہ میرا گھر آخر ہے کہاں۔ میں تمہاری مدد کروں گا، پر جب تک تمہارا زخم ٹھیک نہیں ہو جاتا تمہیں میرے پاس ہی رہنا ہوگا۔ اور سام بچے کا خیال رکھنے لگتا ہے۔ وہ روز مرہم لا کر بچے کے زخم پر لگاتا اور اس کا دھیان رکھتا۔ ایک دن سانپ بچے کو مرہم لگا رہا تھا کہ اڑتے ہوئے رنکی چڑیا وہاں پر پہنچ گئی۔ رنکی چڑیا نے سانپ کو اپنے بچے کے پاس دیکھا تو اس نے فوراً ہی جا کر سانپ کو اپنی چونچ میں پکڑ لیا اور وہاں سے نوکیلے پتھروں پر پھینک دیا۔ گرتے ہی سانپ لہو لہان ہو گیا اور وہیں وہ مر گیا۔ جب رنکی چڑیا اپنے بچے کے پاس پہنچی تو اسے معلوم ہوا کہ سانپ ہی اس کی رکھوالی کر رہا تھا، اور یہ جان کر رنکی چڑیا کو افسوس ہونے لگا۔ سانپ نے جاتے جاتے اپنا وعدہ پورا کیا تھا۔ رنکی چڑیا کا خاندان پھر سے ایک ہو چکا تھا، پر رنکی چڑیا کے پورے خاندان کو ساری زندگی پچھتاوا ہوتا رہا۔ کچھوا اور خرگوش۔ ایک خوبصورت جنگل میں ایک کچھوا رہتا تھا۔ وہ ہر روز ندی کے پاس سیر کرنے کے لیے جایا کرتا تھا اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا کا لطف اٹھاتا تھا۔ سیر کے دوران کبھی کبھی اس کا شرارتی اور نٹکھٹ دوست خرگوش مل جایا کرتا تھا۔ خرگوش کو تیز دوڑنے اور چھلانگیں لگانے کا بڑا شوق تھا۔ کچھوے کی ہلکی رفتار دیکھ کر خرگوش اس کا مذاق اڑاتا تھا۔ تم کتنا آہستہ چلتے ہو، مجھے دیکھو میں کتنا تیز دوڑتا ہوں۔ کچھوا خرگوش کی ان باتوں کا جواب نہیں دیتا تھا۔ ایک دن جب خرگوش نے کچھوے کو بہت تنگ کیا تو کچھوے نے کہا، بھائی خرگوش، ضرور کرنا اچھی بات نہیں، اگر ہم دوڑ لگائیں تو کیا پتا میں تمہیں ہرا دوں۔ خرگوش یہ سن کر خوب ہنسا۔ میں تم سے بہت تیز دوڑتا ہوں، دوڑ تو میں ہی جیتوں گا، آ جاؤ آج دوڑ لگا ہی لیتے ہیں۔ ہار جیت کا فیصلہ کرنے کے لیے دونوں نے اپنے دوست چوہے میاں کو بلایا۔ چوہے نے کہا، جو پہلے دریا تک پہنچے گا وہ جیت جائے گا، چلو دوڑ شروع کرتے ہیں، 1 2 3۔ خرگوش بہت تیز دوڑتا ہوا آگے نکل گیا۔ کچھوا اپنی ہلکی رفتار میں چلتا گیا۔ خرگوش جب کافی آگے نکل گیا تو اس نے سوچا، دوڑ تو میں نے ہی جیتنی ہے، کیوں نہ کچھ دیر آرام کر لیا جائے۔ یہ سوچتے ہوئے خرگوش درخت کے نیچے سو گیا۔ دوسری طرف کچھوا اپنی ہلکی رفتار میں چلتا رہا اور آخرکار وہ دوڑ جیت گیا۔ خوب تالیوں اور سیٹیوں کے شور میں کچھوے کا استقبال کیا گیا، جس سے خرگوش کی آنکھ کھل گئی۔ خرگوش جلدی سے بھاگتا ہوا دریا کے کنارے پہنچا، مگر خرگوش کے وہاں پہنچنے میں بہت دیر ہو چکی تھی۔ کچھوا دوڑ جیت کر چوہے میاں سے انعام وصول کر رہا تھا۔ خرگوش کو بہت شرمندگی ہوئی۔ خرگوش آگے بڑھا اور بولا، میں اس دوڑ کی جیت بہت مبارک ہو، اور میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں پھر کبھی کسی کا مذاق نہیں اڑاؤں گا۔ یہ دیکھ کر وہاں باقی تمام جانوروں نے کچھوے اور خرگوش کے لیے تالیاں بجائیں۔ بچوں، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں دوسروں کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے اور نہ ہی خود پر غرور کرنا چاہیے۔ Thanks for watching. Please subscribe to